बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया के सबसे बड़े सहरा सहारा के अंदर बर्फबारी होती है। सहराओं में बहुत कम बारिश होती है और अगर बारिश नायाब है तो क्या बर्फबारी भी नायाब नहीं होगी? जी हाँ, 2021 में ये नामुमकिन मुमकिन हुआ और सहराए सहारा सफ़ेद बर्फ़ की चादर में ढक गया। ताहम गर्म सूरज के नीचे पिघलने से पहले ये बर्फ़ सिर्फ एक दिन तक रही। पहली बार रिकॉर्ड की गई बर्फबारी 1979 में हुई थी। एक बर्फानी तूफान जो आधे घंटे तक जारी रहा। अगरचे रात में दर्जा हरारत मुंजमद हो जाता है सहराए सहारा में, लेकिन नमी की कमी की वजह से बर्फ पैदा करना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। लेकिन कौन जानता है, हो सकता है कि आप वो अगले खुशकिस्मत हों जो सहारा के सफर पर निकलें और उस दिन बर्फबारी हो जाए। क्या आप जानते हैं कि दुनिया के वो कौन से ऐसे ममालिक हैं जहां कोका कोला दस्तयाब नहीं है? प्यारे दोस्तों, आपको लगता होगा कि कोका कोला ऐसी चीज है जो आपको दुनिया में कहीं से भी मिल सकती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में दो ममालिक ऐसे भी हैं जहां कोका कोला दस्तयाब नहीं है। ये दोनों ममालिक तवील मुद्दती अमरीकी तिजारती पाबंदियों में शामिल हैं। शुमाली कोरिया पर अमेरिका ने 1950 से, जबकि क्यूबा पर 1962 से पाबंदी लगा रखी है। ताहम शुमाली कोरिया ने अपना गहरे रंग का सोडा बनाया है। वो इसे रोएंजिन कोला या कोकोआ स्पार्कलिंग कहते हैं। इसमें एक जैसी सुर्ख पैकेजिंग और कर्सिव फॉन्ट है, लेकिन क्या इसका जायका भी कोका कोला जैसा है? अगर आपने इसे आजमाया है तो हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। क्या आप जानते हैं कि सूडान में मिस्र से भी ज्यादा अहराम मौजूद हैं? प्यारे दोस्तों, मिस्र और अहराम तकरीबन मुतरादिफ हैं। क्या आप जानते हैं कि सूडान में भी अहराम मौजूद हैं? सूडान के एक इलाके नोबिया में 255 अहराम हैं, जो कि मिस्र से 2 गुना ज्यादा हैं। मिस्र के 25वें खानदान पर हुकूमत करने के बाद न्यूबियन फिरौन सूडान चले गए और अपने नए शहर में मिस्री सकाफत को शामिल करते हुए कोशाइट सल्तनत कायम की। प्यारे दोस्तों, न्यूबियन अहराम इतने बड़े पैमाने पर नहीं देखे जाते जितने मिस्र के अहराम देखे जाते हैं, लिहाजा ये अहराम बिल्कुल महफूज पड़े हैं और इनको ज्यादा लोग नहीं जानते। अरे दोस्तों, जबले बरकल 4 अहम साइट्स में से एक साइट है। वहां के अहराम अच्छी तरह से महफूज हैं और एक छोटे से पहाड़ के साथ खड़े हैं। अगर आप वहां जाएं तो मेरा मशवरा आपको ये होगा कि आप दरियाए नील के हैरत अंगेज नजारों को देखने के लिए गुरूब आफ्ताब से पहले ही जबले बारकल पर चढ़ जाएं। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कौसे कज़ा सिर्फ आसमान पर ही नहीं बल्कि दुनिया में एक ऐसा दरिया भी मौजूद है जिसमें कौसे कज़ा यानी कि रेनबो बनती है। आमतौर पर आपको आसमान में कौसे कज़ा नजर आती है, लेकिन कैनो क्रिस्टल्स, जिसे 5 रंगों का दरिया भी कहा जाता है, आसमान में मौजूद किसी भी कौसे कज़ा से ज्यादा रोशन है। प्यारे दोस्तों, कोलंबिया के सेरेना डी ला मैकरीना नेशनल नेचुरल पार्क में वाक़या ये शानदार दरिया अपनी कसीर रंगी खूबसूरती मैकरीनिया क्लेविजीरा की वजह से हासिल करता है, जो दरिया के किनारे में रहने वाला एक पौधा है। उस वक्त दरिया के वीड्स यानी घास पीले, नीले, सब्ज और सुर्ख रंग में खिलते हैं। इस वक्त के दौरान वो रोशन रंगत हासिल करते हैं क्योंकि पानी बहुत कम होता है, जिससे सूरज की रोशनी पौधों तक पहुंच सकती है और आप इस हसीन नज़ारे को देख सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि सहराए सहारा कभी एक बरसाती जंगल हुआ करता था? प्यारे दोस्तों, सहराए सहारा को दुनिया का गर्म तरीन सहरा कहा जाता है। ताहम सिर्फ 6000 साल पहले ये खुश्क सरजमीन घने पौधों और ज्यादा बारिशों के साथ एक सरसब्ज बारिश का जंगल हुआ करती थी। अगरचे हमने सहराए सहारा को पूरी तरह से खिलते हुए नहीं देखा, लेकिन हो सकता है कि आने वाली नस्लें शायद देख सकें। अगर दुनिया अगले 10,000 सालों तक जिंदा रहती है तो मौसम के नमूनों में इसी तरह की मुसलसल तब्दीली सहारा को बिल्कुल उसी तरह बना सकती है जिस तरह वो 6000 साल पहले था।
کیا آپ جانتے ہیں کہ تھائی لینڈ میں اپنے بندروں کی تعریف کے لیے ایک تہوار منایا جاتا ہے؟ پیارے دوستو، نومبر کے ہر آخری اتوار کو لوپ پوری میں بندروں کا یہ تہوار منایا جاتا ہے جسے منکی بفے فیسٹیول کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، سنسکرت لوک داستانوں کے مطابق ایک بہادر بندر نے شہزادہ رام کی مدد کی تھی جب وہ اپنے ہونے والی دلہن کو ایک 10 سروں والے شیطان سے بچا رہے تھے۔ چنانچہ فرا پرانگ سیم یوٹ بندر کے رہائشی بندروں کو 4000 کلو گرام پھل، سبزیاں اور تھائی میٹھے کھانے کھلائے جاتے ہیں۔ مقامی لوگ بھی بندروں کا لباس زیب تن کرتے ہیں اور اپنے معزز مہمانوں کے لیے پرفارم بھی کرتے ہیں جب وہ اپنی شاہی دعوت میں خوش ہو رہے ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ ایونٹ عوام کے لیے بھی کھلا ہے، لیکن زائرین کو خبردار کیا جاتا ہے کہ بندر جارحانہ بھی ہو سکتے ہیں اور جس چیز پر بھی ان کا ہاتھ پڑا وہ اس کو چھین سکتے ہیں یا چوری کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کا بھی اس ایونٹ پر جانے کا ارادہ ہو تو اپنی چیزوں کی حفاظت خود کیجیے گا۔ آپ ایتھوپیا میں ہمیشہ 7 سال پیچھے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، جب ہم نے سن 2022 کا خیر مقدم کیا تھا تو ایتھوپیا اس وقت 2014 میں صرف چند ماہ کا تھا، بالکل اسی طرح جیسے گریگورین کیلنڈر جو ہم میں سے زیادہ تر لوگ استعمال کرتے ہیں، ایتھوپین کیلنڈر بھی مسیح کی پیدائش کو نقطہ آغاز کے طور پر نشانزد کرتا ہے۔ تاہم مسیح کے اعلان کے متبادل حسابات کے بعد ایتھوپین کیلنڈر 7 سے 8 سال پیچھے ہے۔ خوش قسمتی سے مسافر وہاں موجود ہونے کے دوران فرق سے متاثر نہیں ہوتے۔ جدید دور کا ایتھوپیا گریگورین کیلنڈر کو سمجھتا ہے اور دونوں کیلنڈرز کو ایک دوسرے کے ساتھ استعمال کرتا ہے، لیکن اگر آپ معاوضے کے لیے رسیدیں رکھ رہے ہیں تو پرنٹ شدہ تاریخ سے ایسا لگتا ہے کہ آپ کا سفر برسوں پہلے کا تھا۔ پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں، صرف آپ کو اپنی تاریخوں کو کنورٹ کرنا ہے۔ پیارے دوستو، سب سے زیادہ دلچسپ فرق سالانہ تعطیلات یا اینول ہالیڈیز کا ہے۔ باقی دنیا کے برعکس ایتھوپیا 11 ستمبر کو نیا سال اور 7 جنوری کو کرسمس مناتا ہے۔ فرانس 8 کروڑ 90 لاکھ سالانہ سیاحوں کے ساتھ سب سے زیادہ دیکھا جانے والا ملک ہے۔ پیارے دوستو، سنگاپور کے مشہور سفری مقامات کی بنیاد پر میں جاپان یا تھائی لینڈ کو سب سے زیادہ وزٹڈ ملک سمجھتا تھا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ کووڈ-19 سے پہلے فرانس دنیا کا سب سے زیادہ وزٹڈ ملک تھا۔ محبت کے شہر یعنی پیرس کی ایکسپلورنگ کے علاوہ بہت سے مسافر اٹلی اور اسپین جاتے ہوئے بھی اس سے گزر کے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہالینڈ میں ایک گاؤں ہے جس کی کوئی گلیاں نہیں ہیں، صرف نہریں ہی نہریں ہیں۔ پیارے دوستو، وینس وہ واحد شہر نہیں ہے جو بنیادی طور پر کشتی کے ذریعے گھوما جاتا ہے۔ نیدرلینڈ کے گیتھرون گاؤں کے اندر کوئی گلیاں نہیں ہیں، صرف فٹ پاتھ اور 6 کلومیٹر سے زیادہ نہر ہے۔ یہ دلکش گاؤں دیہاتی کاٹیجوں سے بھرا ہوا ہے اور لمبے لمبے درختوں سے گھرا ہوا ہے، بالکل ایک پریوں کی کہانی کی طرح۔ یہاں پر آنے والے زائرین یا وزٹرز کشتیوں کے ذریعے اس گاؤں کا سفر کرتے ہیں اور فٹ پاتھ پر موٹر سائیکل چلا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ نیوزی لینڈ میں دنیا کا سب سے بڑا ڈھلوان والا رہائشی علاقہ ہے؟ سان فرانسسکو کو ڈھلوانوں کے شہر کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اس کی سب سے زیادہ ڈھلوان والی گلی کا زاویہ 27 ڈگری ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ زاویہ بہت بڑا ہے تو میرا مشورہ یہ ہوگا کہ آپ نیوزی لینڈ میں بالڈون سٹریٹ پر رہنے کی کوشش کریں۔ ڈونیڈن کی رہائشی گلی نے اپنی 38 ڈگری ڈھلوان کے ساتھ گینیز ورلڈ ریکارڈ جیت لیا ہے۔ یہ گلی اتنی زیادہ شارپ انکلائنڈ ہے کہ تمام مکانات کو دیکھنے سے ایسا لگتا ہے جیسے وہ زمین میں دھس گئے ہوں۔
پیارے دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی صورت میں مہربانی فرما کر میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر بھی کیا کریں۔ بشرط زندگی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔